नेक्स्ट खबर पे चलते हैं हसन साहब। वज़ीर आज़म रमज़ान पैकेज के तहत 40 लाख मुस्तहकीन को 5,000 रुपए फी खानदान देने का ऐलान। क्या एक खानदान को 5,000 रुपए की रकम काफ़ी होगी? यार ये तो पूछने की ज़रूरत ही नहीं है। वैसे मैं हैरान हूँ कि इतनी टूटी फूटी कमर के साथ शहबाज शरीफ ने हातम ताई की कब्र पे ऐसी फ्लाइंग किक मारी है। हैरान, 5,000 इकट्ठा। उफ, ये करेंगे क्या? एक हमारे यहाँ तो खानदान बड़े होते हैं, फैमिली प्लानिंग का एक जमाने में था, कम बच्चे खुशहाल घराना, हवा बाकी हर प्लान की तरह उसका भी बेड़ा गर्क हो गया। 25 करोड़ से क्रॉस कर चुके हैं। अब मुझे बताओ कि एक 8-10 घराने अफराद पे मुश्तमिल घराना जो है 5,000 कैसे खर्च करेगा? ये तो मुकने नहीं। और बात सुनो मुनाफिकत की, बड़े मोटे गुनाह अल्लाह माफ कर देता है, वो खालिक है, लेकिन हम तो मुनाफिक तरीन लोग हैं। हुजूर का एक फरमान है कि दाएं हाथ से दो बाएं को पता ना लगे। है या नहीं है बताओ मुझे? बिल्कुल है। बचपन से पढ़ते हैं। ये कौन है जो चंद टके दे के अवाम का ही करोड़ों रुपया उसकी पब्लिसिटी पे लगा देता? 5,000 रुपया। वो 8 किलो ये मुर्गी का गोश्त नहीं आता, ये ब्रायलर टाइप, 5,000। ये देखो करोड़ों रुपया इश्तिहारों पे लगा देते हैं, 5,000 दे के ये ढंढोरे पीटते हैं। ये इतनी खौफनाक, ये एक तजाद है मुनाफिकत। 5,000 दे के आपने खप डाली हुई है, तो क्या है ये भी ना दो, कुछ भी नहीं। चलें। बिल्कुल ठीक। हसन साहब, चीफ मिनिस्टर पंजाब मरीम नवाज के मेयो अस्पताल के दौरे के दौरान मरीजों ने शिकायतों के अंबार लगा दिए। अद्वियात का फुकदान, टेस्टों की भारी फीसें, इंतहाई नाकिस इंतजामात, जगह जगह गंदगी के ढेर हैं। चीफ मिनिस्टर मरीम नवाज ने MS को ओहदे से फौरी हटाने का हुक्म देते हुए कहा कि शुक्र करें आपको गिरफ्तार नहीं करवा रही, मखलूक रुल रही है, कोई पूछने वाला नहीं। क्या अल्लाह को जवाब नहीं देना? अल्लाह को जवाब तो देना है, लेकिन ये गली बातें हैं, वो तो जब वक्त आएगा तब पता लगेगा। अब ये जो बात आपने की है किसी भी इदारे में चले जाऊं, ये तो मेयो हॉस्पिटल है ना, गोरा दे गया कब का है ये मेयो हॉस्पिटल, कब का? तुम लोगों ने क्या किए भाई? तुमने तो जेब कुतरने के अड्डे बनाए हुए हैं। गोरा दे गया था, लेकिन तुमने जैसे जो हशर उसके निज़ाम इंसाफ का किया, जो हशर उसके रेलवे का किया, जो उसके हशर उसके इरिगेशन सिस्टम का किया, ये वो सारा वही तुमने अस्पताल का करना तो कर दिए। और मुझे आज ही कोई बता रहा था, देखो आसिफ अफान बहुत सीनियर, वो हेल्थ की बीट रही है, बहुत आला रिपोर्टर, उसने मुझे बताया ये बंदा तो पहले से छोड़ने पे तुला हुआ था और जबरदस्ती उसको रोका गया ताकि उसको सैक करने का, मुझे नहीं पता हक़ाइक़ क्या है। लेकिन काम की बात सुनो, मेयो हॉस्पिटल अरबों का मकरूज है और यही हाल आपके सरकारी अस्पतालों का है, बाकियों का। अब वो दवाइयां नहीं दे रहे, उधार पे लेते थे, देते होंगे कुछ, इनका कुछ साइकिल को बना होगा, कोई अरेंजमेंट होगा इनका, मैं तो नहीं जानता कि भी 2 महीने 4 महीने 6 महीने बाद जी दवाइयों की सप्लाई आती रही, उसके बाद अब अरबों रुपए के मकरूज हैं ये। उन्होंने धुतकार दिया कि दवा हो जाओ, पैसे तुम देते नहीं हो। मेयो हॉस्पिटल अरबों का, ये जो आपने अभी कहा ना कि अद्वियात का फुकदान, वजह इन्होंने अरबों रुपया देना है अद्वियात बेचने वालों का, वो खैरात में तो नहीं देते। तो ये मेयो हॉस्पिटल समेत सरकारी अस्पताल अरबों के मकरूज हैं और कोई इनको उधार दवाई देने पे तैयार नहीं है। और दूसरी बात, ये मेयो हॉस्पिटल क्यों, किसी भी सरकारी, देखो मेरा एक काले कॉल में, मेरी किताब में एक कॉल है कि आप किसी आली शान दरख्त पे लिख दो हुकूमत पाकिस्तान, वो मुरझा जाएगा। जाओ खामोशी से दीवारें चीन पे लिख दो, 2 4 10 जगह पे हुकूमत पाकिस्तान, वो ढह जाएगी। तुम सीसा पिलाई दीवार पे लिख दो
ایک میو ہاسپٹل ہے, بتاؤ مجھے کون سا محکمہ, یو جسٹ نیم اٹ, جاؤ. یہ کوئی راز نہیں ہے. پاکستان میں سرکاری محکموں میں جس قسم کا سیلری سٹرکچر ہے, مجھے ایک بات بتاؤ, وہ کسی بھی طرح ان لوگوں کے لائف سٹائل کے ساتھ لگا کھاتا ہے؟ سمپل بات, مجھے یہ بتا دو. تمہارا تو 20ویں گریڈ کا افسر جو بچے نہیں پڑھا سکتا, چھوٹ پہ کھڑا سارا کاروبار. یہ نمبر ہے اس ملک میں جو ہے کہ جمہوریت چھوڑو, جمہوری نہیں ہے تو جمہوریت کہاں ہونی ہے. آگے چلیں. نیکسٹ ٹاپک پہ چلتے ہیں صاحب. پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما رانا ثناء اللہ نے کہا ہے کہ اگر 12 اکتوبر نہ ہوا تو ملک ترقی کی راہ پر گامزن رہے گا. میں نے بھی پڑھا تھا, مجھے رانا ثناء اللہ کی بات میں کوئی زیادہ وزن نظر نہیں آیا. 12 اکتوبر مستقل ہو اور کم از کم 20 سال ہو, جب تک ایک نئی نسل نئے حالات میں نئے انوائرمنٹ میں پروان نہیں چڑھتی. یہ تو بیڑا غرق کرنے والے لوگ ہیں. ترقی کی راہ پر گامزن رہے گا. سنتے سنتے بڈھے ہو گئے, 70 سال تو زیادہ ہو گیا یار. بد سے بدتر ہوا جو کچھ ہوا. بات سنو, یہ 12 اکتوبر آتا کیوں ہے؟ وجہ یہ ہے کہ سیاستدانوں کی بھاری ترین اکثریت ہوس اقتدار میں مبتلا ہوتی ہے. بدترین قسم کے لالچی, کمیشن خور ہوتے ہیں, خود غرض ہوتے ہیں, بدعنوان ہوتے ہیں, اقربا پرور ہوتے ہیں, میرٹ کے دشمن ہوتے ہیں. یہ 12 اکتوبر اہم ہی نہیں آنے شروع ہوئے. There is a reason. مورل کریج نام کی چیز نہیں ہے. کہ کیا طریقہ ہے بھائی؟ یہ اگر اپرائٹ ہوتے. بات سنو, میں اور بھی ہوں گے 2-4-6 نام. ملک معراج خالد صاحب جیسا بندہ, میں دیانت کے حوالے سے بات کر رہا ہوں, ان کی درویشی کے حوالے سے بات کر رہا ہوں. کتنے ہیں اس ملک میں؟ محمد خان جنید جو تھے بھلے آدمی تھے, اس طرح اور 5-4-6, باقی کون ہے؟ اور جس دن یہ پالیٹکس میں آئے کہاں تھے؟ آج کہاں ہے؟ ختم. سادہ جواب ہے, لیکن یہ کھوپڑیوں میں نہیں گھسے گا. یہ جو میں نے ابھی نہیں کہا کہ مجھے بتاؤ ایک 20ویں 22ویں گریڈ کا بندہ, اس کا ٹیک ہوم, گھر سرکاری, گاڑیاں سرکاری, فلانا ٹمکانا, ان عیاشیوں کو مارو گولی. وہ تو ریٹائرمنٹ کے بعد, اچھا وہ جتنی بھی ہوتی ہے, بلکہ اگلی دفعہ نا پتہ کراؤ 22ویں گریڈ کا کیا ہوتا ہے, اور آج کی مہنگائی سامنے رکھو. یہ کیسے ہے؟ ان سے 100 گنا زیادہ انکم والے بندے وہ نہیں افورڈ کر سکتے ان جیسا لائف سٹائل. وجہ بتاؤ مجھے. گیو می ون گڈ ریزن. میں اوپر کی بات کر رہا ہوں, نیچے آ جاؤں. ایس ایچ او ہے ایک, اس کا ٹیک ہوم کیا ہوتا ہے؟ سروے کرا لو, اس کے گھر میں کتنی گاڑیاں ہیں, اس کے بچے کون سے اسکول میں پڑھتے ہیں, جواب مل جائے گا. خال ہوگا بھائی, جس کے سسرال بہت کوئی تگڑے ہوں گے, یا جو اپنا ایک بہت متمول خاندان کا بچہ ہوگا. باقی کیا ہے؟ یہ بیوقوف بناتے ہیں ہمیں, اور عوام کو انہوں نے اس قابل چھوڑا ہی نہیں کہ وہ سوچ سکیں. ریڈی میڈ دیکھو, بات سنو. شیر آیا. اس کو شیر جانور ہے نا, اب اس کو کہو جانور آیا. جب وہ جلسے میں آئے نا شیر, تو مجمع بولے شیر جانور ہے نا پرائمریلی. بولو کدھر کی باتیں. وہ اس طرح کے ڈکوسلے کب کے چھوڑ گیا ہے. وہ بھی رچرڈ دی لائن ہارٹ وغیرہ کہتے تھے, لیکن وہ صدیاں گزر گئی اس بات کو. اب وہ انسان بن گئے, ان کو سمجھ آ گئی کہ یہ نہیں ہوتا, بکواس ہے سارا. شیر آیا, کہا تھا شیر تم بندہ بن, ہمیں شیروں کی ضرورت نہیں ہے. چلو
12 اکتوبر ہو اکٹھا 20 سال کے لیے, پھر بات بنے گی. پوری نسل نئی ایک نئے کلچر میں پروان چڑھے تو وی ہیو اے فیوچر. ادروائز میرے منہ میں خاک, میں آگے بات ہی نہیں کرتا.